बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम में इनसाइडर न्यूज़ और मैं हूं डॉक्टर सना कौरी। आज जो अहम मुद्दा सामने आया वो जनरल कमर जावेद बाजवा साहब का बतौर आर्मी चीफ आखिरी खिताब था। बहुत सी बातें और सवालात उठते ज़रूर हैं, लेकिन वो सवालात इस वक्त करने का फ़ायदा कुछ यूँ नज़र नहीं आता कि वो सवालात कैसे किए जाएं कि जब एक फ़ैसला कुछ लोगों के हाथों से हुआ और उसके बाद ये कहा जाए कि हमने सियासत में ना आने का, दखल अंदाजी ना करने का फैसला किया है। बड़ी अजीब सी सूरत हाल यूँ है कि हम डिस्कस इसको इस वक्त इसलिए कर रहे हैं कि पाकिस्तान में, मेरे मुल्क में 75 सालों में हम अपने माजी की गलतियों से सीखते क्यों नहीं हैं। किसी शख्स को हम सामने लाते हैं, उसके बाद उसको ये कहा जाता है कि किसी को सेलेक्टेड करना, किसी का बारे में ये कहना कि जनाब फलां लोग उसको लेके आए हैं, इदारे ने सपोर्ट किया है, उसके बाद उस इदारे वाले ही उसको पीछा छोड़ दें उसका, और उसके बाद वो अवाम की अदालत में अपना केस लेके जाए। ये तमाम चीज़ें ये पहली दफ़ा नहीं हुआ है। अवाम को ऐसा लगता है, हमें ऐसा लगता है कि ये सब चीज़ें पाकिस्तान में पहली दफ़ा सामने आई हैं। लेकिन अगर पाकिस्तान की तारीख उठा के देखी जाए और वो नौजवान जो आज बहुत से लीडरान के साथ खड़े हुए हैं, बिल्कुल सियासत में दिलचस्पी होनी चाहिए, उनको छोटा सा मशवरा देना चाहूँगी कि वो हमारे पाकिस्तान की सियासत को ज़रूर पढ़ें। ये बड़ा अलमिया है कि पाकिस्तान की सियासत के बहुत से पहलू, उतार चढ़ाव अभी भी हमारी निसाबी किताबों में शामिल नहीं किए जाते। हम अपनी हिस्ट्री के हवाले से अपने बच्चों को ही नहीं बताते। इवन ये कि सकूत ढाका के हवाले से भी बहुत से बाप अभी भी हमारे बच्चों के सामने से नहीं गुजरे हैं कि क्या हुआ था, क्यों हुआ था। शायद हम खुद ही अपने माजी से खाइफ हैं। वो कौमें कभी तरक्की नहीं कर सकती जो अपने माजी से खाइफ हों और उसके मौरख वक्त के हुक्मरानों का साथ देते हुए तारीख लिखें। बहरहाल सीपा सालार ने क्या कहा, उनके अल्फाज आपको सुनाते हैं। अहम नुकात है। मशरकी पाकिस्तान एक फ़ौजी ने नहीं बल्कि एक सियासी नाकामी थी। फ़ौजी नाकामी नहीं थी, सियासी नाकामी थी। काश कि ये स्टूडेंट्स को भी बताया जाए, वो लोग जो आज हैं और बहुत सी बातें सामने लेके आते हैं, गैर मुल्की एजेंडे पे बात की जाती है और हमारे लोग ये समझते हैं, हमारे आने वाली नस्लें कुछ और समझती हैं। इसकी भी छानबीन होनी चाहिए कि क्या हुआ था। पिछले साल फरवरी में फौज ने फैसला किया आइंदा किसी सियासी मामले में मुदाखलत नहीं करेगी। अदम मुदाखलत के फैसले का खैर मकदम करने के बजाय शदीद तनकीद, गैर शाइस्ता ज़बान इस्तेमाल की गई, झूठा बयानिया बनाकर हिजान की कैफियत पैदा की गई और अब इसी झूठे बयानिए से राय फरार इख्तियार की जा रही है। मुल्क में बैरूनी साजिश हो और आर्म फोर्स हाथ पर हाथ धरी बैठी रहेगी, ये कैसे मुमकिन है। ये गुनाह कबीरा है। मैं अपने और फौज के खिलाफ इस नामुनासिब और जारहाना रवैये को दरगुजर करके आगे बढ़ना चाहता हूँ। ये सबसे ज़्यादा मुस्बत बात थी। बहुत सी चीज़ें हैं जिसको डिस्कस करेंगे। मेरे साथ इस आज के प्रोग्राम में जो शुरा मौजूद हैं, तारुफ करवाती चलूँ। मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं उबैद शाह साहब, सीनियर सहाफ़ी। सर प्रोग्राम में आपको वेलकम करेंगे। उनके साथ मौजूद हैं जनाब राना गुलजार साहब, पीपल्स पार्टी साहब का ताल्लुक है। सर प्रोग्राम में आपको वेलकम करते हैं। और साथ ही मौजूद हैं मेराज सिद्दीकी साहब, आप तजियाकार हैं। सर प्रोग्राम में आपको वेलकम करते हैं। उबैद शाह साहब, लफ्ज़ ख़त्म हो चुके हैं। मेरा ख्याल है कि आज काफ़ी एक ख़िताब जो था उसको जारहाना ख़िताब भी कहना चाहिए, कत्था चत्था खोल दिया और मेरा ख्याल है कि आखिरी बयान की सूरत में काफ़ी मुफस्सल ये ख़िताब था। क्या कहते हैं इस हवाले से? चीफ साहब बोले हैं तो काफ़ी कुछ बोले हैं। और इख्तलाफ करें या ना करें या इत्तेफाक करें, ये तो एक अलग बहस है। जैसे उन्होंने कहा कि मशरक़ी पाकिस्तान की नाकामी जो थी एक फ़ौजी नाकामी नहीं बल्कि सियासी नाकामी थी, तो ये कोई इतनी जुर्रत करूंगा कि मैं उनसे इख्तलाफ कर लूँ, वैसे मुश्किल है करना। अब तो जाने वाले हैं। हाँ, मगर ये कि फिर भी देखें, उस वक्त फ़ौजी सरबराह भी मुल्क का फ़ौजी ही था, सियासी हुकूमत नहीं थी कि जिसके लिए कहा जाए सियासी फ़ौज ने इख्तदार पर कब्जा कर रखा था। जनरल याया खान इख्तदार में थे, तो इलेक्शन ज़रूर हुए थे मगर इख्तदार किसी एक को मुंतकिल भी नहीं हुआ था। बहरहाल अब इस बहस, हम मौजूदा हालात से हट जाएंगे अगर इस बहस में जाते हैं। अच्छा है कि उन्होंने लबकुशाई की, दिल के छाले फोड़े। नहीं, मेरे ख्याल है कि अब जाने से पहले ये तमाम बातें ज़रूरी थी। जी हाँ, एक स्लेट को साफ करना ज़रूरी था। और मैं आगे जो है अभी मज़ीद जो है बहरान देख रहा हूँ अभी भी, और जनरल बाजवा का तो उसमें किरदार नहीं होगा,
لیکن میرا خیال ہے کہ یہ شاید وقت پر جا بھی نہ پائیں، کیونکہ ابھی یہ بات چل رہی ہے، عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ صدر مملکت کے پاس جو سمری آئی ہے وہ مجھ سے مشورہ کریں گے. ساتھ ہی انہوں نے یہ بھی کہہ دیا کہ ہمارا اتفاق ہے میرا اور صدر مملکت کا کہ ہم آئین کے اندر رہ کر کھیلیں گے. ایک تو وہ کھیلتے بہت ہیں، اب وہ کھیلنے جائیں گے تو صدر مملکت 15 دن یہ اسمبلی روک لیں گے، یہ تو ان کے پاس آئینی طور پر اختیار ہے. اس کے بعد وزیر اعظم صاحب کو یہ واپس بھیجیں گے، 7 دن میں وہ پھر لوٹائیں گے اسمبلی، پھر 10 دن صدر صاحب روکیں گے، اس کے بعد یہ اسمبلی فائنلی نوٹیفائی ہوگی. تو یہ آئینی طور پر اگر کھیلنے گئے تو جو یہ جو سینئر موسٹ ہیں جنرل عاصم منیر، میرا خیال ہے جن کی سفارش کی جا رہی ہے وہ ریٹائر ہو جائیں گے. چلیں آپ نے 3 باتیں کی ہیں اور بہت امپورٹنٹ ہے. ایک سب سے پہلے آپ کی بات، چلیں سفارش سے شروع کرتے ہیں. کس نے سفارش کی ہے؟ ابھی دیکھیں یہ بات حکومت تو کلیئر سٹانس دے نہیں رہی نا، حکومت تک سمری آ گئی ہے. نہیں، آپ نے سفارش کا لفظ بولا ہے تو کھل کے بتائیں یہ بھی کہا ہے کہ میرا خیال سفارش ہے. میں نے آپ کو یہ کہا کہ میرا خیال ہے، یعنی یہ اطلاعات ہیں کہ جو سینئر موسٹ ہیں جنرل عاصم منیر، انہی کو لگائے جانے کے لیے جی ایچ کیو کی طرف سے. چلیں اسی سوال کا دوسرا رخ، آپ کا کہا ہوا لفظ بحران کس ادارے میں پیدا ہو رہا ہے؟ یہ تو میں نے عرض کر دی نا آپ کو کہ عمران خان صاحب نے آج کہا ہے نا، وہ تو بحرانوں کے بادشاہ ہیں، بحران پیدا کرتے رہتے ہیں روزانہ. انہوں نے کہا ہے نا کہ میں اور صدر صاحب متفق ہیں کہ ہم آئین کی حدود میں رہ کر کھیلیں گے. تو کھیلیں گے کا مطلب یہ ہے کہ صدر صاحب کے پاس تو 15 دن تک اسمبلی روکنے کا اختیار ہے. 27 تاریخ کو جو سینئر موسٹ ہے انہوں نے ریٹائر ہو جانا ہے. تو اب یہ کرائسس تو پیدا ہو ہی جائے گا نا، دوبارہ سے اسمبلی بنے، دوبارہ نام آئے، پھر سے کوئی چوائس چلے اس میں. یہ بحران آگے نظر آ رہا ہے نا، میں اس کی بات کر رہا ہوں. ٹھیک ہے جناب. رانا گلزار داس صاحب بحران کی بات کی، لیکن صدر صاحب کے حوالے سے اگر اختیارات کی بات کی جائے تو صدر صاحب کے اختیارات اس حوالے سے صرف اتنے ہی ہیں کہ وزیر اعظم صاحب نام تجویز کریں گے اور اس کا اعلان جو ہے وہ پھر صدر صاحب کر لیں گے. اگر صدر صاحب اس پہ اختلاف بھی کرتے ہیں تو صدر صاحب کا اتنا اس میں آئینی طور پہ اختیار نہیں ہے جتنا وزیر اعظم صاحب کا ہے. کیا سمجھتے ہیں رانا گلزار داس صاحب، کیا واقعی کوئی بحران پیدا ہونے کی صورتحال آپ کو نظر آ رہی ہے؟ شکریہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ڈاکٹر صاحبہ دیکھیے، ڈاکٹر صاحبہ بحران تو کوئی ایسا پیدا نہیں ہوگا، اور جہاں تک چیف کی تعیناتی ہے میں یہ سمجھتا ہوں ان کا ایک طریقہ کار ہے، اس طریقہ کار کے تحت طے ہونا چاہیے، اور اس میں انٹرفیرنس بھی نہیں ہونی چاہیے، کیونکہ ہمارا یہ ادارہ ہے اور اداروں کے جو سربراہان ہیں جب وہ لگائے جاتے ہیں تو اس میں کسی کو بھی اختلاف نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ ہر ادارے کا اپنا ایک رول اور ایک طریقہ کار ہے. اس طریقہ کار کے تحت میں ایک بات سمجھ نہیں آ رہی کہ ہم اداروں کے سربراہان کی جو آئے دن باتیں کرتے ہیں، ہمیں تو نئی باتیں کرنی چاہیے کہ بھائی اب کیا ہونا چاہیے، ملک ترقی کیسے کرے گا، ہمیں کون سا طریقہ کار ایسا اختیار کرنا چاہیے. ہم تو محض ان چیزوں میں پھنس کر رہ گئے کہ جی وہ چینج ہو گیا، اس نے کہا میں کھیلوں گا. مطلب ملک کو ڈی اسٹیبلائز کیسے کیا جائے. اگر خان صاحب کو اقتدار دے دیا جائے تو ظاہر سی بات ہے ملک ٹھیک چلے گا، اگر ان کو نہ دیا جائے تو کہ جی میں کھیلوں گا. دیکھیے، جب اگر کوئی حکومت نے کسی نے بھی اگر نام دیا ہے تو صدر صاحب کو چاہیے کہ نیک نیتی سے اس کا اناؤنسمنٹ کریں. اب وہ سمری 15 دن روکیں گے، 7 دن میں پی ایم صاحب روکیں گے، پھر 15 دن، تو ظاہر سی بات ہے یہ تو 1 سے 2 مہینے کا پروگرام ہو جائے گا اناؤنس کا. تو میں سمجھتا ہوں یہ قابل مذمت ہے، خان صاحب کو ایسا نہیں کرنا چاہیے، یہ طریقہ کار درست نہیں ہے. اور بحران کی بات ایسی ہے کہ پاکستان تو جو حکومت آتی وہ کہتی بحران سے نکلا کب ہے، جس سے پوچھیں کہتا ہے بحران میں، جو نئی حکومت آتی کہتے بحران میں. تو پاکستان تو بحران میں ہی ہے، بحران سے نکلا نہیں ہے. بحران میں ہونے کی 75 سالوں میں وجوہات چلے مان لیتے ہیں نا، چلے آج تو سبھی مان رہے ہیں تو ہمیں بھی کہنے میں کیا حرج ہے. تو ڈکٹیٹرشپ بھی تو اس بحرانوں میں سے ایک بحران ہے جس کو پاکستان نے بھگتا ہے. جی بالکل. دیکھیے 75 سال جہاں تک آپ بات کر رہی ہیں، اب جیسے ابھی چیف صاحب نے کہا کہ جی غلطی، بھئی ماضی کو کیوں یاد رکھ رہے ہیں آپ، وہ تو ہو چکا جو ہونا تھا. آج آپ بھی وہی بات کر رہے ہیں، کل دوسرے چیف گئے تھے وہ بھی یہی بات کر رہے تھے، اور تیسرے گئے تھے وہ بھی یہی کر رہے تھے. بھئی نئی روایت قائم کیجئے کہ جی دیکھیے اتنی بحران کے باوجود ہم نے اتنی ترقی کی ہے اور ہمارے ادارے اتنے مستحکم ہوئے ہیں، ہماری اب فوج کے اندر یہ بہتری آئی ہے. یہ چیز قوم کو بتانی چاہیے تھی کہ جی جتنے دن میں رہا ہوں میں نے فوج کے اندر یہ ترقی پیدا کی ہے، میں نے اتنی مسائل کے باوجود فوج کو اتنا اسٹرانگ کیا ہے. تو یہ بتانا چاہیے یہ جی کہ ماضی کی غلطی کے کارناموں سے، جنرل قمر جاوید باجوہ کے کارناموں سے انکار نہیں کیا جا سکتا. بہت سے ایسے کام ہیں جس میں اسپیشلی جو افغان پاک بارڈر پہ جو انہوں نے باڑھ کا کام کیا وہ بھی امپورٹنٹ ہے.
सी पैक में उन्होंने जो का किरदार अदा किया वो भी इम्पोर्टेंट है। लोग कुछ भी कहें लेकिन सिपह सालार ने अपनी जिम्मेदारियां पूरी मुकम्मल की हैं। अब आखिर में जाके अगर कोई इल्जामात उन पे लगते हैं तो मैं समझती हूँ कि ये ज्यादती है। आगे चलते हैं। इल्जाम नहीं लगाना चाहिए, नहीं बिल्कुल वो इल्जाम नहीं लगाना चाहिए, उनको जो लोग कर रहे हैं सब। खुशलूबी मोहब्बत के साथ उनको रुखसत करना चाहिए। हमारे सिपह सालार है, इल्जामात से इज्तनाब बरतना चाहिए, बिल्कुल ये ऐसे ही। गलत है, इदारों की तज़ील न की जाए। चलिए जी, मेराज सिद्दीकी साहब क्या समझते हैं मौजूदा सूरत हाल में? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चलें, सिपह सालार ने जाते जाते जो है वो 67% जो यूथ है उसको बिल्कुल आईना दिखा दिया है कि जो बात 2018 से लेकर के अब तक के मुल्क किस तरह बहरान में गया और आवाम किधर गई है, तो उन्होंने ये बात कर दी है कि अब आइंदा हम इन सियासी मुदाखलत में नहीं जाना चाहिए और सियासी लोगों को भी दुरुस्त होना चाहिए, इदारों को, जुडिशरी को, तमाम चीज़ों को। तो लिहाजा ये जो मुसलसल झूठ का जो एक बाजार था कि एक तरफ बताया जाए कि कोई सिलेक्टेड हुकूमत बनती है, कोई इम्पोर्टेड हुकूमत बनती है, लेकिन कोई इलेक्टेड हुकूमत बनने के लिए तैयार नहीं है। मुल्क जो है, आवाम जो है वो गैस के बहरान में है, बिजली के बिलों में है, तालीमी तौर पर मसाइल जो है 83,000 तलबा व तालबार MD-CAT के बाद जो मेहमान हैं आने वाले उनके मसाइल हैं, वो प्रोटेस्ट कर रहे हैं। खान साहब को जो आखिरी ये जो खिताब है ये यकीनन यूथ को बताने के लिए ही था, बिल्कुल सही बात करके गए वो। जहां उनके जो स्ट्रेंथ थी वो तो दुनिया को पता था, पाकिस्तान को पता था, लेकिन यकीनन हर अच्छा आदमी अपनी वीकनेस इसलिए बताता है ताकि उसको रेक्टिफाई कर सकते हो, आइंदा उसकी लीकेजेस को बंद किया जाए ताकि आने वाली कौम के लिए बेहतरी हो। आप ये देखें कि अगर एक शख्स ये कहता है कि जी हम मफरूर से जो है वो मुदाखलत नहीं होगी, लेकिन क्या सदर नाहल से मशवरा करेगा? तो दोनों सूरतों पर जो हाल आवाम जिस मसले को सामना कर रही है कि लोगों के पास महंगाई है, घर में गैस नहीं है, लेकिन लोग रोटियां बाहर से खरीद रहे हैं, लोगों के पास आमदनी नहीं है, लेकिन वो बिजली का बिल जिस तरह कर रहे हैं और खुदकशी पे मजबूर हैं, जिस तरह तलबा। स्पेशली आपसे कतई कलामी की माजरत चाहती हूँ, ये यूथ के हवाले से आपने बात की कि बता के गए, आईना दिखा के गए, आप क्या यूथ को ये मैसेज देना चाहेंगे? देखिए, यूथ, इसमें कोई शक नहीं है कि 22 सालों में पाकिस्तान इस दुनिया का ये वाहिद मुल्क है जहां पर यूथ 67% है। यकीनन इमरान खान ने उसको टारगेट किया और यूथ बिल्कुल ही अंधी तकलीद की तरह लगी। देखें, जब उसने बिल को फाड़ा था, जब उसने कहा था कि जब वजीर आजम चोर होता है तो डॉलर बढ़ता, ही तमाम बातें की जो यूथ के अंदर एक उमंग थी, स्ट्रेंथ थी कि हाँ जनाब ये बात सही कह रहा है। लेकिन उन्होंने कहा कि जी हम सिलेक्टेड नहीं हैं, हम इलेक्टेड हैं। लेकिन आज जो सिपह सालार ने बात की है, अगर यूथ पढ़ी लिखी है, यूथ समझदार है, कि देखें कहीं ना कहीं से इन्वॉल्वेशन थी, कहीं ना कहीं सपोर्टिंग थी, ये प्रूफ कोई आम आदमी, कोई सियासी नहीं दे रहे हैं। यकीनन हर सियासी पाकिस्तान के अंदर अयूब खान से लेकर के मुशर्रफ तक, मुशर्रफ से लेकर के टिल नाउ कहीं ना कहीं मुदाखलत थी। हर दौर में जाते वक्त एक बात की गई है कि मुदाखलत नहीं की जाएगी। दरअसल फौज मुदाखलत नहीं करती है, सियासी अपने मफादात के लिए फौज को मुदाखलत पे मजबूर करते हैं। यकीनन फौज दफाई चीज है जो बॉर्डरों पे भी करती है और मुल्क के अंदर भी मेहमार के लिए जो लोग दुश्मन उनके लिए भी करती है। लेकिन आज पाकिस्तान की यूथ को इस बात को क्लियर होना चाहिए कि देखिए हमने अंधी तकलीद नहीं करनी है। जिस हालात, जिस मुसलसल झूठ पर, जैसे उन्होंने जो कहा साजिश का मसला जो है वो एक इंटरनेशनल मसला था कि जी पाकिस्तान में एक बहुत बड़ी साजिश हो गई है, वो बाद में पता चला कुछ भी नहीं था। तो लिहाजा आप एक सोशल मीडिया पर जिस तरीके से पाकिस्तान फौज को बदनाम किया गया, ISPR ने पहली मरतबा आकर के, ICI ने आकर के बयानिया दिया, किस बुनियाद पे दिया? किसी सियासी बुनियाद पे दिया। मजबूरन आखिरी खिताब में सिपह सालार को इस बात पे शटअप कॉल करनी पड़ी। कई मरतबा इन सियासी लोगों को बताया गया है कि बस ये तुम्हारा बॉर्डर है, तुम अंडरस्टैंड करो। लेकिन यकीनन जो पाकिस्तान की अफवाज है वो दुश्मनों से लड़े या अंदर के पाकिस्तान नुमा दुश्मनों से, जो लोग अपने आप को पाकिस्तानी भी कहें, इसमें कोई दो राय भी नहीं है सना कि देखें सियासी लोग जो हैं वो पाकिस्तान का सौदा करते हुए आए हैं और कर भी सकते हैं।
اچھے بھی ہوتے ہیں برے بھی ہوتے ہیں، لیکن کسی بھی ادوار میں کبھی بھی کسی فوج نے، فوج کے سربراہ نے یا آرمی نے، اس کے لیے اول اور آخر پاکستان ہے، پاکستان کی بقا ہے. لیکن یہ سپہ سالار کا بہت بڑا بیان ہے اور یہ ایک میسج ہے یوتھ کے لیے بھی، سیاسی لوگوں کے لیے بھی، اور ہماری عدلیہ کے لیے بھی، اور ہمارے میڈیا کے لیے بھی، کہ یقیناً ہم اندھی تقلید سے ہٹ کر کے ہم ایک اسٹریم لائن اہدنا الصراط المستقیم پہ چلیں اور جھوٹ اور سچ کو سمجھیں. دیکھیں، میں ایک آخری بات کر کے آپ سے عرض کروں گا کہ اگر عمران خان کو پاکستان اور پاکستان کے یوتھ کا خیال ہوتا تو ایک مضبوط اپوزیشن کے ساتھ حکومت کو کھڑے ٹف ٹائم دیتا وہ، اور بتاتا کہ دیکھیں عوام کے لیے کریں. لیکن اس پورے ٹرن اوور میں جب سے وہ وزیر اعظم ہٹے ہیں، ایک دفعہ بھی انہوں نے اپوزیشن نہیں کی ہے، صرف اقتدار حاصل کرنے کی کوشش کی ہے. اپوزیشن ایک مضبوط سیٹ ہوتی ہے جو حکومت میں بیٹھے ہوئے لوگوں کو رہبری کر سکتی ہے، عوام کے مسائل پہ ڈسکس کر سکتی ہے. لیکن اس درمیان میں عمران خان نے سوائے اس کے جو ہمیشہ سے ہر سیاسی اقتدار میں آنے کے لیے جو کوشش کرتے ہیں، وہی انہوں نے بھی کیا جو پچھلے 75 سالوں سے لوگوں نے آج کے کیا. پروگرام میں بہت سی اہم امور پہ بات ہونے والی ہے اور ہم اس پہ مزید بات کریں گے. یہ بات یہ بھی ذکر ہونا ضروری ہے کہ ان تمام معاملات میں صرف عمران خان صاحب کا ہی ذکر کیوں کیا جاتا ہے. ملک میں اور بھی بہت سے سیاستدان ہیں جن کے فوج سے بات بھی ہوئی، پیچھے بھی کھڑے رہے اور وقت آنے پہ ہاتھ بھی چھڑوا لیا گیا. مزید اس موضوع پہ بات کریں گے لیکن ایک بریک کے بعد.